मेरी छोटी सी कायनात थी। जब मेरी शादी हुई, मैं 16 बरस की थी और वो 18 बरस के थे। मैंने अपने जीवन साथी की बातों से महसूस कर लिया कि इन्हें मामूली मुलाजमत मिलने का बड़ा तल्ख है, वो भी एक प्राइवेट इदारे में जहां नौकरी के तहफ़्फ़ुज़ की कोई जमानत ना थी। वो दुख से कहा करते, जाहिदा, अगर कोई मेरा साथ देने वाला होता तो आज मैं किसी वकील का मुंशी ना होता, बल्कि मुकाबले के इम्तिहान की तैयारी करता। सच कहते थे, अगर आगे पढ़ते तो अफसर बन सकते थे। मेरे वालिद हेडमास्टर थे। मेरे दिल में तालीम का तकद्दुस था और इल्म हासिल करने वालों को कदर की निगाह से देखती थी। सोचा क्यों ना मैं ही अपने शौहर का साथ दूं, ताकि वो अपने अफसर बनने के ख्वाब को पूरा कर सके। वालिद साहब ने अपने महकमे के अफसरान से कहकर मेरी नौकरी के लिए भाग दौड़ शुरू कर दी। मैं ग्रेजुएट थी, लिहाजा एक सरकारी स्कूल में टीचर लग गई। तब मैंने दिन रात फवाद को कहना शुरू कर दिया कि आप कॉलेज में दाखिला ले लें और तालीम का सिलसिला जारी रखें। मैं हर तरह से आपका साथ दूंगी। फवाद दिल बर्दाश्ता थे। यतीम हो जाने के सबब उन्होंने अपने चचा के घर परवरिश पाई थी, जिसने बामुश्किल मैट्रिक तक तालीम हासिल करने दी और फिर एक वकील दोस्त के दफ्तर में काम सीखने के लिए बिठा दिया। मेरे कहने पर फवाद ने कॉलेज में दाखिला ले लिया और मैं मुलाजमत करने लगी। इस दौरान मेरे 2 बेटे हुए। इनकी परवरिश में मेरी वालदा ने ताउन किया ताकि मैं इत्मीनान से मुलाजमत कर सकूं और फवाद अपनी तालीम पर तवज्जो दे सके। मेरी तनख्वाह कम थी। वालिद रिटायर हो चुके थे। भाई अभी कमाने के काबिल ना था। 2 बहनों की शादियां करनी थी, लिहाजा मायके से माली मदद की उम्मीद ना थी। बता नहीं सकती कि किस तरह शदीद माली तंगी में भी सब्र और शुक्र से गुजारा किया। अपने शौहर की ज़हनी व रूहानी आसूदगी का हर मुमकिन ख्याल रखा और उनको सुख पहुंचाने की खातिर दिन रात का आराम फरामोश कर दिया। फवाद हम वक्त पढ़ाई में मशगूल थे और मैं इनकी खिदमत गुजारी में हम वक्त हाजिर रहती। ये सब कुछ उसी वक्त मुमकिन होता है जब मियाँ बीवी में मोहब्बत हो, बाहमी एतमाद हो और वो सुकून से ज़िंदगी बसर कर रहे हों। हमारे दामन में ये सारी नेमतें मौजूद थीं। इन दिनों बेशक ज़िंदगी कठिन थी, मगर बोझ महसूस नहीं होता था, क्योंकि हमारी मंजिल एक थी जिसका तयन हमने कर लिया था। जब ज़िंदगी बामकसद हो जाए तो हर कदम एक मायने रखता है, हर मुश्किल राहत बन जाती है। बयान नहीं कर सकती कि किस तरह वो पुरमुशक्कत दिन गुजरे। फवाद जी इम्तिहान देते रहे और मैं ज़िंदगी के इम्तिहानों से गुजरती रही। घरदारी, नौकरी, बच्चे सब कुछ संभालती रही और जब फवाद ने मुकाबले का इम्तिहान पास कर लिया, मैं 4 बच्चों की माँ बन चुकी थी। जिस्मानी थकन गालिब आ चुकी थी, हिम्मत जवाब दे चुकी थी, लेकिन खुशी थी कि हमारे अच्छे दिन आ गए। फवाद ने आला दर्जे में कामयाबी हासिल की और उनको अफसरी मिल गई। हम एक बोसीदा गैर मयारी मकान से निकलकर सरकारी बंगले में मुंतकिल हो गए। तब हमें महसूस हुआ कि असल ज़िंदगी क्या होती है। इर्द गिर्द के सेहतमंद माहौल ने बच्चों की शख्सियत पर मस्बत असर डाला। मुझे नौकर चाकर मैसर आ गए, नया फर्नीचर आ गया और जिस ख्वाब को हमने मिलकर देखा था वो अब ताबीर पा चुका था। आज फवाद एक आला ओहदे पर फाइज है और मुझे इनकी मेहनत का समर मिला है। मुझे इन पर फ़ख्र है। बच्चों को बेहतरीन स्कूलों में मयारी तालीम हासिल हो रही है। वो एक रोशन मुस्तकबिल की तरफ गामजन है। हमारे आसपास अफसरान की रिहाइश गाहें हैं। इनकी बेगमात उम्दा लिबास पहनती हैं, ऊंची सोसाइटी की रुकन हैं, अपने शोहरों के साथ तकरीबात में शिरकत करती हैं, जबकि मैं तो ना इन जैसा लिबास पहन सकती थी, ना इन जैसा रख रखाव जानती थी। मैं तो छोटे बच्चों में घिरी हुई थी। फवाद चाहते थे कि मैं भी इन जैसी बनूं, एक अफसर की बीवी लगूं, लेकिन बरसों की थकन, मुसलसल जहनी दबाव, नौकरी, बच्चों की परवरिश और माली दबाव ने मेरी सेहत को दीमक की तरह चाट लिया था। अब मुझको मुकम्मल आराम की ज़रूरत थी, मगर मैं खुद को संवारने के काबिल ना रही थी। खुद नियाजी और बेखबरी मेरी आदत बन चुकी थी। कोशिश भी करती तो अपनी सूरत ना संवार सकती। 26 साल की उम्र में मैं अपनी जवानी की कशिश खो चुकी थी और अब उधेड़ उम्र लगने लगी थी। मेरी इस कम मायगी के सबब फवाद मुझसे खींचे खींचे रहने लगे। वो मुझे नौखेस, नाजो शादाब फूल की तरह खिला खिला देखना चाहते थे और अब मैं गिरती हुई सेहत के बायस
ان کے تصورات پر پوری نہ اتر پا رہی تھی۔ فواد ان لوگوں میں سے تھے جو اپنی دھن کے پکے ہوتے ہیں، اور جب ایک بار ان کا دل کسی پر آ جائے تو پھر وہ پیچھے نہیں ہٹتے۔ میری بدقسمتی کہ اب ان کے ذہن میں یہ بات بیٹھ گئی کہ میں ان کے قابل نہیں رہی، لہٰذا انہوں نے مجھ سے دوری اختیار کر لی۔ ان کا ایک افسر کے گھر آنا جانا تھا، جس کی ایک نوجوان بیٹی تھی، وہ فواد کو پسند کرنے لگی، اور مجھے ان کی محبت کا تب علم ہوا جب وہ آخری حد تک جا چکا تھا۔ فواد نے بالآخر یہ فیصلہ کر لیا کہ ان کی مزید ترقی کے لیے اب میرا ساتھ نہ رہے۔ انہوں نے مجھے اور بچوں کو گاؤں والے مکان میں منتقل کر دیا اور اپنے اعلیٰ افسر کی بیٹی سے شادی کر لی۔ شادی کے تقریباً 3 برس بعد انہوں نے ہم سے ہر قسم کا رابطہ منقطع کر لیا، کیونکہ ان کی نئی بیوی یہ گوارا نہ کرتی تھی کہ وہ کبھی کبھار بھی ہمارے پاس آئے۔ رفتہ رفتہ وہ بچوں سے بھی بے نیاز ہو گئے۔ اب مجھے تنہا ہی زندگی کے معاملات حل کرنے تھے۔ والد کے ایک دوست کی مدد سے مجھے گاؤں کے گرلز اسکول میں بطور ٹیچر ملازمت مل گئی، کیونکہ میں نے مشقت بھرے دنوں میں بی ایڈ مکمل کر لیا تھا۔ ایک بار پھر وہی محنت و مشقت سے بھرپور زندگی شروع ہوئی۔ فرق صرف اتنا تھا کہ پہلے فواد کا ساتھ تھا اور ایک روشن مستقبل کی امید۔ اب کچھ بھی نہ تھا۔ بچوں کے مستقبل کی تاریکی کا خوف دل کو کھائے جا رہا تھا۔ گاؤں کا اسکول معیاری نہ تھا، اور باپ نے جیتے جی ان کے سروں سے شفقت والا ہاتھ ہٹا لیا تھا۔ جیسے تیسے دن گزرتے گئے۔ کبھی کبھار بڑے بھائی آ جاتے اور کچھ مالی مدد دے جاتے۔ خدا کا شکر ہے میرے بڑے بیٹے رجب کو وہ اپنے ساتھ لے گئے، کیونکہ وہ پڑھائی میں دل لگا کر محنت کرتا تھا۔ 10ویں جماعت میں اس نے بورڈ میں اول پوزیشن لی تو ماموں نے اس کو اپنے گھر رکھ لیا اور ایک اچھے کالج میں داخل کرایا۔ رجب نے ماموں کے گھر رہ کر صرف پڑھائی پر توجہ دی اور ہر جماعت میں اول آتا رہا۔ جیسا کہ اس کے والد بھی پڑھائی میں اچھے تھے، میں نے جس طرح اس کے باپ کو افسر بنانے کے لیے ہر قربانی دی، اپنے بیٹے کو بھی دی، اور اس نے بھرپور تیاری سے مقابلے کا امتحان دیا۔ جب وہ امتحان کی تیاری کر رہا تھا تو اس نے دل میں قسم کھائی کہ وہ اپنے والد کی محرومیوں کا بدلہ لے گا اور ان سے بھی اعلیٰ مقام حاصل کرے گا، اور ایسا ہی ہوا۔ جب سروسز کے لیے اس کا نتیجہ آیا تو وہ پورے ملک میں اول نمبر پر تھا۔ جب فواد نے اخبارات میں بیٹے کے نتائج اور انٹرویوز دیکھے تو انہیں خیال آیا کہ ان کا لائق بیٹا ان کی رہنمائی کے بغیر ہی زندگی گزارنے چلا ہے۔ تب انہوں نے برسوں بعد رجب سے رابطہ کیا تاکہ اس کو سرکاری سروس میں آنے سے قبل مشورہ دے سکیں۔ رجب ان کے بلانے پر جانے کو تیار نہ تھا، کیونکہ وہ ان کے طویل تغافل سے سخت دل برداشتہ تھا، مگر میں نے اسے سمجھایا کہ شاید تمہارے والد کے دل میں کچھ نرمی آئی ہو، دیکھ لو۔ باپ بیٹا مدت بعد ملے۔ فواد بہت خوش تھے اور فخر سے کہنے لگے کہ میرا بیٹا نکلا ہی فائقو لائق ہے، مگر بیٹے کے چہرے پر خوشی کا کوئی تاثر نہ تھا۔ آپ نے پوچھا کہ سرکاری سروسز میں سے کون سی سروس جوائن کرو گے؟ رجب نے کہا کوئی نہیں، حلال کی کمائی میں گزارا نہ ہو تو اعلیٰ افسر بھی رشوت کی راہ پر چل نکلتے ہیں، اسی لیے میں سرکاری ملازمت نہیں کرنا چاہتا، بلکہ آزاد پیشہ اختیار کروں گا۔ میں نے وکالت اسی لیے پڑھی تھی تاکہ معاشرے میں قانون اور انصاف کا وقار بحال کر سکوں۔ اگر سارے ذہین لوگ خود کو نظام کا غلام بنا لیں تو آزاد رہ کر انصاف کا بول بالا کون کرے گا؟ باپ کے دل کو یہ سن کر دھچکا لگا۔ کہنے لگے کیا پاگل ہو گئے ہو؟ تم فارن سروس میں جا سکتے ہو اور تم وکالت کی سوچ رہے ہو؟ میں اس وقت تمہیں اعلیٰ عہدے پر دیکھنے کی پوزیشن میں ہوں اور مدد بھی کر سکتا ہوں۔ رجب نے جواب دیا شکریہ، مجھے آپ کی مدد کی ضرورت نہیں، آپ کو آپ کا کمیشن مبارک ہو اور مجھے میری راہ۔ میں وکالت میں تم کو فارن سروس میں اعلیٰ عہدے پر دیکھنا چاہتا ہوں۔ رجب تم میرے بیٹے ہو، میرے نقش قدم پر آؤ۔ اگر تم نے ایسا نہ کیا تو سچ مچ میرا دل ٹوٹ جائے گا۔ اب تم نے سرکاری اعلیٰ آفیسر ہی بننا ہے۔ ابو ہم چھوٹے سے تھے اور آپ نے افسری کے ضام میں آ کر میری ماں کو چھوڑ دیا، بلکہ ہمیں بھی ان کے ساتھ بے یار و مددگار چھوڑ دیا تھا، تو کیا ہمارا دل ٹوٹ گیا تھا؟ جو اب آپ کا ہو جائے گا۔ فواد کو بیٹے سے ایسے کڑوے جواب کی توقع نہ تھی۔ انہوں نے کہا کہ تمہارے ماموں تمہارے سرپرست بن گئے تھے تو ہی مجھے اطمینان تھا کہ تم غلط راہ نہ لگو گے۔
मगर फवाद के इस उज़्र को रजब ने कबूल ना किया और वो इनकी पेशकश को ठुकरा कर वापस लौट आया। जब इसने वापस आकर ये सब सुनाया तो मुझे बहुत दुख हुआ। शायद मैं अभी तक इनसे मोहब्बत करती थी। मैंने बेटे से कहा कि तुम वैसा ही करो जैसा तुम्हारे वालिद चाहते हैं, मगर नई नस्ल कब पुरानी नस्ल को गर्दानती है। रजब ने वैसा ही किया जो इसने सोचा था। वो वकालत की पुरखार और मेहनत तलब राह पर चला गया। जब फवाद को ये बात मालूम हुई तो इन्हें ऐसा धचका लगा कि इन्हें हार्ट अटैक हो गया। हम सोच भी ना सकते थे कि ऐसा हो जाएगा। शायद वो अब तक इस ज़म में थे कि बच्चे तो इनके ही हैं, भला कैसे इनसे बगावत कर सकते हैं। खुदा की कुदरत थी कि दूसरी बीवी से इनकी कोई औलाद ना थी। मैंने दूसरे बेटे से कहा कि तुम वालिद के पास जाओ, मगर वो भी नहीं गया। इनकी सारी औलाद इनसे खफा थी। वो अस्पताल में ज़ेर इलाज थे, मगर कोई बच्चा इनके पास ना आया, ना बेटे ना बेटियां। आज फवाद को इस जहां से गुजरे काफ़ी अरसा हो चुका है। रजब एक नामी गिरामी वकील बन चुका है। इसे ज़िंदगी की हर खुशी और कामयाबी मिली, लेकिन इस बात का इसे कल्क होता है कि वो अपने वालिद को सदमा पहुंचाने का सबब बना, क्योंकि इन्हें हार्ट अटैक हुआ और बाद में इसी मर्ज के सबब वफात पा गए। हो सकता है कि इन्हें पहले ही दिल का मर्ज लाहक था और रजब की गुस्ताखी एक बहाना थी, लेकिन इसे अक्सर यह एहसास होता है कि वही इनका मुजरिम है। काश फवाद जिंदा रहते तो बाकी औलाद की कामयाबियों की खुशियां देख पाते। मेरे सभी बच्चे लायक और अच्छी पोजीशन पर पहुंचकर कामयाब ज़िंदगी गुजार रहे हैं, मगर अफसोस इनके रोशन मुस्तकबिल को देखने के लिए इनका बाप नहीं। औलाद की खुशियां देखना फवाद के नसीब में ना था। ये भी अपना अपना नसीब होता है कि कुछ वालिदैन अपनी औलाद की कामयाबी देख पाते हैं और कुछ महरूम रह जाते हैं। फवाद भी ऐसे ही शख्स थे जिनके साए तले धूप ही रही।